अहले बैत और असहाब रसूल की जंग नहीं समझते थे। और ये जालिम कहते हैं आज ये मसला है कि बहुत सारे लोग टीवी पर, चैनल पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर ये फितना उठाए हुए हैं, सहाबा को आपस में लड़ाने वाला बताकर, आले बैत से दुश्मनी करने वाला बनाकर, बिलखुसूस हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को निशाने पर लेकर ये गुस्ताखियों पे गुस्ताखियां करते जा रहे हैं। सुभान अल्लाह। सुनो, तुम वक्त के चाहे कितने बड़े मुहक्किक हो, हजरत इब्ने अब्बास से बड़े तो मुहक्किक नहीं हो ना। तुम वक्त के कितने ही बड़े अल्लामा हो, हजरत इब्ने अब्बास से ज्यादा कुरान और सुन्नत समझने वाले नहीं हो ना। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये असर सुनो और याद रखो। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, ला तसुब्बु अस्हाब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोगों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा में से किसी को भी बुरा भला मत कहो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा में से किसी को भी बुरा भला मत कहो। क्यों कहा? इसलिए हजरत इब्ने अब्बास कहते हैं, लिअन्नल्लाह अमरना बिलिस्तिग़फ़ारि लहुम। अल्लाह ताला ने हमें जो हुक्म दिया है वो यही कि हम उनके हक में सिर्फ मग़फ़िरत की दुआ करें। जब अल्लाह का हुक्म मग़फ़िरत की दुआ करने का है तो हम उनके हक में अपनी ज़बान को गलत तरीके से ना खोलें। ये कहने के बाद हजरत इब्ने अब्बास ने जो बात कही, ये कौन इब्ने अब्बास है? तर्जुमाने कुरान है। ये कौन इब्ने अब्बास हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी कुरान की समझ की दुआ पाए हुए हैं कि अल्लाह ताला ने इनको कुरान की समझ अता की हुई। ये इब्ने अब्बास कहते हैं, लोगों, अल्लाह ने जब सहाबा के हक में सिर्फ इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया है, अल्लाह ताला जानता था कि ये सहाबा आगे जाकर लड़ेंगे भी। अल्लाह ताला जानता था कि इन सहाबा में से बाज़ के दरमियान आपस में लड़ाइयाँ होंगी। इसके बावजूद भी जब अल्लाह ताला ने सिर्फ इस्तिग़फ़ार मांगने के लिए कहा है तो फिर तुम्हें भी यह समझ लेना चाहिए कि इन लड़ाइयों को बुनियाद बनाकर इनमें से किसी को बुरा भला कहने की तुम्हें कोई छूट नहीं है। यह हजरत सहाबा का ईमान है, यह हजरत इब्ने अब्बास का ईमान और अकीदा है जिसकी दावत हम आज पूरी दुनिया को देना चाहते हैं। इब्ने अब्बास कहते हैं, अल्लाह ने जब इस्तिग़फ़ार मांगने करने का हुक्म दिया सबके लिए एक जैसी दुआ, तो अल्लाह ताला जानता था कि ये आपस में चलकर लड़ेंगे। इसी तरह ज़हाक इब्ने मुज़ाहिम का भी ये कौल ऐसा ही मिलता है। वो भी यही कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा के बारे में हमें अपनी ज़बानों को रोकने का हुक्म दिया, हालांकि अल्लाह ताला को मालूम था पहले ही से कि इनके दरमियान कुछ मसाइल में इख्तिलाफ होगा। इसका मतलब क्या हुआ भाइयों? इसका मतलब ये हुआ कि जब हजरत इब्ने अब्बास ने ये मनहज, ये अकीदा, ये ईमान हमें दे दिया है तो हमें आज उनकी जंगों में अपने आप को फैसल बनाकर दाखिल करने की जुर्रत और गलती नहीं करनी चाहिए। सहाबा के दरमियान फैसला करने वाला बनकर अपने आप को दाखिल नहीं करना चाहिए। तारीख की लंबी लंबी किताबों का नाम लेकर अपने आप की काबिलियत दिखलानी नहीं चाहिए। ये अहादीस रसूल में से बाज़ अहादीस का तज़किरा करके लोगों में इंतिशार की फजा नहीं पैदा करनी चाहिए। ये सहाबा हैं जिन्होंने कुरान समझा, ये सहाबा हैं जिन्होंने अहादीस समझी और वो बतला रहे हैं कि अल्लाह को मालूम था पहले ही से। फिर भी अल्लाह ने ईमान वालों का तरीका यही बतलाया है कि ईमान वाले उनके हक में सिर्फ दुआ ही दुआ करें। सुभान अल्लाह। माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं, ये अजीब मामला है, अल्लाह ताला ने सहाबा के हक में इस्तिग़फ़ार और दुआ करने का हुक्म दिया, ये जालिम सहाबा के हक में गुस्ताखियां करते हुए फिरते हैं। हजरत आयशा के इस जुमले का मतलब समझाते हुए काज़ी इयाद रहमतुल्लाहि अलैहि ने लिखा है, कहते हैं, मिस्र में कुछ लोग थे जो हजरत मुआविया को बुरा भला कहते थे, शाम में कुछ लोग थे जो हजरत अली को बुरा भला कहते थे, और खवारिज का तबका था जो दोनों को बुरा भला कहता था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इन्हीं तीन तबकात को निशाने पे रखकर यह कहा है, अल्लाह ने हुक्म दिया था कि सहाबा के हक में दुआ करो, इस्तिग़फ़ार करो, अच्छे कलिमात कहो, और ये जालिम है कि उनके हक में बदज़बानी ही बदज़बानी करते चले जा रहे हैं। सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, भाइयों देखो, हम ये कहते हैं ना कि कुरान और सुन्नत दीन है, और कुरान और सुन्नत का वही माना व मफ़हूम हमारा दीन है जो सहाबा ने समझा था। देखो सहाबा ने क्या समझा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा एक मजलिस में मौजूद थे। एक आदमी आया, बाज़ मुहाजिरीन के बारे में ज़बान दराज़ी करने लगा, कुछ बुरा भला कहने लगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने उसे बुलाया, बुलाकर यही सूरह हश्र की 3 आयतें जो खुतबे के आगाज़ में मैंने जिक्र की, पहली आयत जो मुहाजिरीन से मुताल्लिक है पढ़ी, पढ़कर उससे पूछा, बताओ तुम इनमें से हो? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने पूछा, इनमें से हो? उस आदमी ने कहा, नहीं मैं तो नहीं हूं मुहाजिरीन में से।
دوسری آیت پڑھی انصار سے متعلق، پوچھا چلو ٹھیک ہے ان میں سے نہیں تو کہ انصار میں سے اس آیت میں جن کا تذکرہ ان میں سے ہو؟ کہا نہیں میں انصاری بھی نہیں ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے پھر تیسری آیت پڑھی، وہی آیت جو آیت آج میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پڑھنے کے بعد اچھا یہ بتاؤ تم ان میں سے ہو؟ تو اس آدمی نے کہا کہ ہاں امید کرتا ہوں کہ میں ان میں سے ہوں گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا غلط، تو ان میں سے نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ تیری زبان صحابہ کے لیے پاک نہیں ہے۔ ان میں سے ہونے کے لیے ضروری ہے کہ تیرا دل صاف ہو اور تیری زبان کھلے تو صرف استغفار کے لیے کھلے۔ جب تیری زبان صرف استغفار کے لیے نہ کھل کر اعتراضات کے لیے کھلتی ہے تو ان میں سے بھی نہیں ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہوا بھائیو، ایمان والوں کے ان تینوں طبقات میں سے نہیں تو پھر تمہارا ٹھکانہ کہاں ہے خود طے کر لو۔ سبحان اللہ، یہ صحابہ کا منہج ہے۔ صحابہ بتلا رہے ہیں کہ ہم اور آپ کو کیسے ایمان اور عقیدے والا ہونا چاہیے۔ بھائیو میں آپ کو بتاؤں، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، آپ جانتے ہیں حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے مقام اور مرتبے کو۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ایک آدمی نے آ کر پوچھا کہ اے عمر آپ بتائیے کہ یہ جنگ جمل میں صحابہ میں آپس میں لڑائی ہوئی، جنگ صفین میں حضرت معاویہ اور علی صحابہ کے درمیان لڑائیاں ہوئی، آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کا اسٹینڈ کیا ہے؟ آپ کا موقف کیا ہے؟ یہ وہی جو آج نوجوان کرنا چاہتے ہیں، کتابوں کے حوالے لے کر پھرتے ہیں، تاریخ کی کتابیں، بعض حدیثوں کا حوالہ لے کر پھرتے ہیں۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز تو جانتے متفق علیہ امام ہیں، ان سے لوگوں نے پوچھا آپ کا اسٹینڈ کیا ہے؟ سبحان اللہ، دیکھو ایمان والوں کا طریقہ کیا ہوتا ہے، صحابہ سے سیکھو، سلف صالحین سے سیکھو۔ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تل کا دیما ان کف اللہ یدی عنہا، کہا یہ وہ خون ہے، جب بہا تھا خون جنگوں کے اندر اللہ نے میرے ہاتھوں کو اس سے آلودہ ہونے سے بچا لیا، یعنی اللہ نے مجھے اس وقت اس جنگ میں شامل نہیں کیا، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم، اس لیے کہ چاہے ادھر سے کچھ مارے جاتے چاہے ادھر سے کچھ مارے جاتے، بہرحال صحابہ اور تابعین ہی کا تو خون تھا، اللہ نے میرے ہاتھوں کو ان کے خون سے آلودہ ہونے سے بچا لیا ہے، تو میں اکرہ ان اغمس یدی فی دمائہم، کہتے ہیں کہ آج جب ان کے خون کے سے آلودہ ہونے سے اللہ نے میرے ہاتھ کو بچا لیا، فاکرہ ان اغمس لسانی فیہا، آج میں اپنی زبان کو اس سے آلودہ کرنے سے بچا لینا چاہتا ہوں۔ مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے اگر اس دور میں اس جنگ میں ہمیں نہیں رکھا تھا تو اللہ کا کرم تھا ہم پر، یہ اللہ کا کرم تھا کہ اللہ نے اس وقت ہمیں بچائے رکھا، وہ جو واقعات ہوئے ان سے ہمیں بچائے رکھا۔ اب کیوں خواہ اپنی آپ کو اپنی زبان استعمال کر کے ادھر یا ادھر کسی ایک کی شان میں گستاخی کرنے والے بنو؟ یہ وہ منہج ہے جو صحابہ کے بعد تابعین تبع تابعین نے ہمیں سکھلایا۔ بھائیو اسی منہج کو لے کر چلنے والے بنو۔ بھائیو ایک بات، ایک تو یہ منہج ہے کچھ لوگوں نے صحابہ کی جنگوں کے متعلق بنیاد بنا کر گفتگو کرنی چاہیے، گستاخی کرنی چاہیے۔ میں نے اشاروں میں بات کہی، ان باتوں کو بار بار سنیے، آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اہل سنت کے ایمان و عقیدہ کس قدر جامع ہے، کس قدر زیادہ محفوظ عقیدہ ہے۔ اور دوسری طرف کچھ نادان بھائی ایسے ہیں، حدیث کی کتابوں میں سے بعض حدیث کی کتابوں کے بعض احادیث کا حوالہ لے کر یہ کہتے ہیں کہ حضرت معاویہ حضرت علی پر اعتراض کرتے تھے، حضرت معاویہ حضرت علی کو برا بھلا کہتے تھے، وغیرہ وغیرہ۔ بھائیو اب تک کی گفتگو سے یہ بات صاف ہے، یہ سچ ہے کہ صحابہ میں سے بعض صحابہ کے درمیان بعض مسائل کو لے کر اختلاف ہوا، ناراضگی بھی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنی زبان ان کے بارے میں کھولنے کی اجازت نہیں دی۔ آپ زیادہ سے زیادہ حدیث کی روشنی میں کیا ثابت کر سکتے ہیں؟ یہی نہ کہ یہ ان سے کہیں ناراض تھے، ان کے دل میں کہیں کچھ ناراضگی تھی، کبھی انہوں نے اپنی زبان سے کچھ سخت کلمات کہے یا انہوں نے ان کے بارے میں کچھ سخت کلمات کہے، اسلام نے اس سے انکار نہیں کیا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا، صحابہ نے اپنی زندگی کے اندر دیکھا، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، یہ ساری چیزیں لوگوں نے دیکھی پڑھی تھیں، لیکن اس کے باوجود یہ فیصلہ متفق علیہ ہے کہ ان کو بنیاد بنا کر، کسی حدیث کو بھی بنیاد بنا کر صحابہ کے کردار پہ زبان درازی کرنے کی